पंजाब पुलिस में जो न्यू एक डिपार्टमेंट बना है CCD, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट, उसके बारे में बात करना चाहता हूँ कि उसके काम क्या हैं। देखें, उसमें सबसे पहले तो उनको क्राइम कंट्रोल के लिए बनाया गया है। जो क्राइम जो बढ़ रहा है पंजाब में, उसके लिए उसको बनाया गया है और स्पेशल यूनिट बनाई गई है। उसमें वो कत्ल, डकैती, अगवा, जना और ज़मीनी मामला जो कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ वगैरह उसको बनाया गया है। उसमें अभी इन्होंने जो यूनिट में बंदे जो रखे हैं वो सेम टू सेम वही हैं। पुलिस वाले उठाकर उधर कर दें, कोई उनको ट्रेनिंग वगैरह भी नहीं देगी। होता है ना, न्यू इदारा है, कोई न्यू ट्रेनिंग होगी, इस तरह का कोई चक्कर नहीं। वही सेम टू सेम, बस नाम चेंज किया है उनका और उनको इख्तियार ज़्यादा दे दिए कि ये बस, मेरे ख्याल से उनको कोई पूछने वाला है ही नहीं। जब भी सुनते हैं, अभी उनका इनकाउंटर सुन रहे हैं, जितने भी न्यूज़ सुनिए रोज़ाना कोई ना कोई इनकाउंटर वगैरह किया होता है उन्होंने। और कोई फेयर ट्रायल वगैरह जो कि आर्टिकल, उसका भी कोई सिस्टम नहीं पता चल रहा कि आर्टिकल 10 है जो आईन पाकिस्तान है, उसका कोई अभी तक नहीं देख रहे कि उस पर ये कोई अमल कर रहे हैं। कोई किसी को, मतलब फेयर ट्रायल का हर किसी का हक है। अगर ये इंसाफ तो वैसे चलें, अभी हाफिज़ाबाद में उन्होंने जो किया है 8 बंदे, उनमें से तीन का किया है इनकाउंटर, और वो उसको देखें चलें, वो काम तो इस तरह की था। लेकिन जो बाकी 5 हैं अभी, उनका मेरे ख्याल से सबको ही देना चाहिए था एक फेयर ट्रायल का मौका। और जो ये पुलिस है, ये रोज़ाना के तजर्बात, CCD नया डिपार्टमेंट बना दो, CCD बना दो, CIA पहले बनाया था, तो क्या हुआ, बस रिश्वत में ही फ़र्क पड़ा है ज़्यादा और होगी। वही बंदे, या तो बंदे भी नहीं हुए हैं तो फिर कुछ कंट्रोल होता है। वही बंदे हैं, बिल्कुल उन्हीं को आदत पड़ी हुई है। वो ये कोई फरिश्ते तो नहीं उन्होंने उसमें से निकाल लिए, सेम टू सेम वही बंदे हैं। और अगर इनको ये, मेरे ख्याल से कोई इंसाफ ये जल्दी करना चाहते थे, जल्दी देना चाहते थे, तो कानून की हद में रहकर कोई जज वगैरह अगर पाकिस्तान में नहीं मिलता तो कोई चाइना से ये कर लेते इंपोर्ट। और जल्दी अगर देना चाहते हैं तो 1 हफ्ते में या 10 दिन में फ़ैसला करने वाले जजेस होने चाहिए। लेकिन अगले को एक सफाई का मौका देना चाहिए, जिस तरह का भी हो। क्योंकि जितने भी, मतलब ये हाफिज़ाबाद से अलग मैं बात कर रहा हूँ, डकैती वाले जिनका इनकाउंटर वगैरह कर रहे हैं, तो डकैती के जो पर्चे हैं उनकी फिर लिस्ट जारी करते हैं जी, इस पर 35 पर्चे थे, 40 पर्चे थे, इसको इनकाउंटर इसलिए किया है। तो पर्चे तो देखें, मैंने देखा है एक बंदे को, बेगुनाह को, मैं उसको जानता हूँ जिसको उठाया इन्होंने, पहले उस पर डंडा डाला। वो खड़ा था ईद लगाने के चक्कर में, ईद से 2 दिन पहले उस बंदे का मुझे पता है। उसको इन्होंने ना गली से उठाया और उससे पैसे वगैरह मांगे, पुलिस वालों ने, आम पुलिस की बात कर रहा हूँ। तो रिश्वत वगैरह डिमांड की तो वो ना दे सके, गरीब थे। उस पर ना डंडा डाल दिया कि यार ये डंडा वगैरह इसके पास था, और ये इरादा डकैती का उस पर पर्चा दे दिया। अभी वो सर आया हमारे पास दफ्तर में, तो उस पर जो पर्चा वगैरह था एक ही था, हमने सोचा एक ही होगा, तो उस हवाले से ना उसकी ज़मानत वगैरह करवाई। हमने सोचा कि यार 1 दिन में आ जाएगा ये बाहर, ईद से पहले 1 दिन ज़मानत करवाई सर। और उसके बाद वो पता चला कि उसके ऊपर उसको कोई और थाना निकलवा कर ले गया, क्योंकि इरादा डकैती था, तो डकैती वालों को ऐसे ही निकलवा कर ले जाते हैं पुलिस वाले। उसको सर एक और थाने वाले निकलवा कर ले गए, उन्होंने तो एक ही पर्चा डाला, और थाने वाले ले गए, उन्होंने एक डाला, फिर वापस वही थाने वाले ले गए, और उनके ऊपर जो है ना वो कोर्ट से ऑर्डर जो है, क्योंकि उस बच्चा था, वो अभी 16 साल की उसकी एज थी, और उस पर जो है ना फिर वो SHO के ऊपर जो है ना पर्चे के ऑर्डर करवा लिया उन्हें। उसके पीछे वो मदई इतना चले ना, तो फिर वो केस उन्होंने उस वकील से करवाया भी ना, और फिर उसके ऊपर उन्होंने दोबारा उसको निकलवाया और 7 उसके ऊपर पर्चे दे दिए, क्योंकि वो SHO के ऊपर उसने थोड़ी सी कार्रवाई करवा दी थी, क्योंकि वो बेगुनाह था। तो इस तरह से उसके ऊपर 7 पर्चे दे दिए डकैती के सारे। उसने किया कुछ भी नहीं था, सिर्फ दिहाड़ी के चक्कर में उसके ऊपर इतने। अब ये रिकॉर्ड बन गया उसका। अभी जहाँ भी वो पकड़ा जाएगा, रिकॉर्ड की वजह से जो भी जहाँ भी चेकिंग होगी उसके ऊपर और डालेंगे पर्चे। तो इसी तरह से ये 35-40 कई लोगों ने नहीं भी किए होते, ऐसे ही डाल जाते हैं किसी के ऊपर, इस तरह से ये डालते हैं। ये तरीकाकार होता है इनका। तो मेरे ख्याल से
ہر ایک بندے کو فیئر ٹرائل کا موقع دینا چاہیے، اس کو وکیل کرنے کی پورا ایک اس کو بتایا جانا چاہیے کہ آپ کے خلاف یہ قانون یہ جو ہے مقدمہ دائر ہوا ہے، آپ کا یہ الزام لگا ہے، آپ وکیل کر لیں۔ وکیل کا جو فیئر ٹرائل میں یہی ہوتا ہے، وکیل کرنے کا موقع دیا جاتا ہے، پھر جو اس کے خلاف یا اس کے حق میں جو فیصلہ آتا ہے اس کی وہ ٹرانسلیشن وغیرہ بھی اس کو کر کے دینی چاہیے۔ یہ فیئر ٹرائل میں ہوتا ہے، آرٹیکل جو آئین پاکستان ہے۔ تو اس میں یہ کچھ CCD میں اس طرح کا کچھ سننے کے لائق ملا تو نہیں ہمیں، یہ بس انکاؤنٹر کے سنی جا رہے ہیں۔ تو بجائے اس کے آپ نے یہ تجربہ کیا ڈپارٹمنٹ والا، اس کے علاوہ میرے خیال سے ججز آپ اور برتے کر لیتے، یا پھر کوئی چائنا وغیرہ کے جس طرح کے وہ فیصلے کرتے ہیں اتنی جلدی بغیر کسی کے دباؤ کے، بغیر کسی کے ڈر کے، تو میرے خیال سے اگر ادھر سے کوئی جج اپوائنٹ کر لیتے تو وہ بھی ایک اچھا تھا ایک تجربہ۔ اس طرح کا بھی تجربہ کرنا چاہیے کہ ججز جو فاسٹ انصاف دیتے ہوں، صرف جس طرح کیٹیگری وائز ان کو چنا ہے، یعنی کہ بس وہ قتل ڈکیٹی یا انہی کیسز کے حوالے سے جج اگر منگوا لیتے تو وہ کیسا رہتا۔ میرے خیال سے وہ ایک اچھا فیصلہ تھا، آپ نے بجائے یہ کہ اتنا خرچہ کیا ہے، وہی پولیس والے اٹھا کے نیم چینج کر کے ان کو CCD میں آپ نے بھرتی کر دی، اس میں لے آئے ہیں چینج کر کے، صرف نام ادارے کا نام جو ہے، اور خرچہ اتنا آپ نے کر دیا۔ اس کے علاوہ یہ میرے خیال سے ٹھیک آپشن تھا۔ اور اس کا کوئی احتساب وغیرہ والا بھی سسٹم پہلے بنانا چاہیے کہ اگر آپ نے مطلب کوئی چینجنگ چاہتے ہیں تو احتساب پہلے ہونا چاہیے، جو بھی اس میں آئے اس کو پتہ ہو کہ یار اگر میں نے کچھ غلط کیا تو میرے خلاف یہ ہوگا۔ اس طرح کا بھی کوئی اس میں کوئی سسٹم دیکھنے لائق ملا نہیں ہے۔ باقی جو انصاف اس طرح ہی ہونا تو اس طرح ہی چاہیے، جلدی ہونا چاہیے، جس طرح کہ انکاؤنٹر وغیرہ کیا ہے، لیکن اگلے بندے کو حق لازمی دینا چاہیے، چاہے جتنا مرضی اس نے بڑا جرم کیا ہو، لیکن اس کو ایک حق دیں۔ اور عدالت کے ذریعے جو شریعت بھی یہی کہتی ہے، قاضی جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ بادشاہ سے بھی زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں گے تاریخ میں دیکھ لیں، ایک بندے نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت حکمران تھے، اور ان پر ایک بندے نے کیس کر دیا، یہودی نے، اور جب آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عدالت میں تو جج نے کہا کہ آپ بھی بالکل، آپ کا درجہ اس یہودی کے برابر میں آپ کو کھڑا کروں گا، یہودی کے برابر کوئی آپ کو مطلب سیم ٹو سیم ہے میرے لیے۔ اس کے پھر آپ نے فیصلہ جو بھی کیا وہ حضرت عمر کو، یعنی کہ اس کے آپ نے انصاف کے معاملے میں برابر کھڑا گیا۔ اس کے علاوہ حضرت عمر بن عبدالعزیز جو ہیں، جنہیں خلیفہ ثانی بھی کہا جاتا ہے، عمر ثانی بھی کہا جاتا ہے، وہ جو تھے انہوں نے کیا کیا، وہ جب گورنر تھے نا، تو اس گورنر کی حالت میں ایک جو نیچے والا عملہ تھا نا، انہوں نے نا ایک بندے کے نا ہاتھ کاٹ دیے۔ اس نے چوری وغیرہ نہیں کی تھی، لیکن ایسے بے گناہ کے ہاتھ کاٹ دیے۔ تو جب وہ عمر بن عبدالعزیز بنے خلیفہ تو وہ بندے نے کیس کر دیا۔ وہ جب عدالت میں معاملہ آیا تو اس نے بتایا کہ یہ گورنر تھا تو یہ ذمہ دار ہے ظلم میں، جو میرے ہاتھ کاٹا ہے، چوری میں نے کی نہیں تھی۔ تو وہ واقعی جب ثابت ہوا کہ اس نے چوری تو نہیں کی تھی، تو عمر بن عبدالعزیز نے اپنے ہاتھ آگے کر دی کہ یار یہ ظلم واقعی اس میں میں بھی شریک ہوں۔ اس طرح کے حکمران ہوتے ہیں۔ اور قاضی پھر وہ بادشاہ سے، جو بھی خلیفہ بھی ہوتا ہے اس سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے ہمیشہ۔ ہر بادشاہ بھی قانون کے نیچے ہوتا ہے، جو بھی خلیفہ بھی ہوتا ہے وہ بھی قانون کے نیچے ہوتا ہے، اور قاضی سب سے دیکھا جائے تو طاقتور ہوتا ہے، کیونکہ وہ صرف اللہ کو جواب دہ ہوتا ہے، اور اسلامی قانون کے نیچے اس کے مطابق اس نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ میرے خیال سے ابھی یہ جس طرح کے ادارے بنا رہے ہیں، اور پھر عدالتیں کس کام کے لیے ہیں؟